हमारा साइफर ट्रायल में भी कार्रवाई जो है वो अभी इख्तिताम हुई है कुछ ही देर पहले, और मुख्तलिफ एप्लीकेशंस पर बहस हुई। मगर सबसे अहम बात यह है कि आज एक दफ़ा फिर जो चार्ज फ्रेम करने का की जो एक्सरसाइज थी, उसमें आज दोबारा सरकार जो है वो कामयाब नहीं हो सकी, और ये चार्ज बिल्कुल फ्रेम करना दोबारा जल्दबाजी में है भी बिल्कुल नामुनासिब। सबसे बड़ी बात यह है कि एक बड़ी बेसिक सी बात मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि कानून ये कहता है कि सबसे पहले जब भी एक नया ट्रायल ऑर्डर होता है तो सबसे पहले तमाम सबूत, तमाम शवाहिद, तमाम बयानात, तमाम एविडेंस मुल्ज़िम को दी जाती है, और उसके बाद 7 दिन का इंतज़ार होता है। 7 दिन के इंतज़ार में उसको समझना होता है, समझाना होता है, और फिर अदालत में आके आपने अपनी गिल्टी प्ली देनी होती है, जिसमें आप कहते हैं कि मैं गिल्टी हूँ या मैं नॉट गिल्टी हूँ। अजीब बात यह है कि हमें किस्तों में, इंस्टॉलमेंट्स में हमें एविडेंस डिस्ट्रीब्यूट होता है, और एक साथ हमें एविडेंस भी नहीं मिलता। और कल ही जब आपने देखा कि कल भी साइफर की हियरिंग हुई, उसमें 4 बयानात हमें कल मिले, और साथ ही साथ में जो वीडियो एविडेंस था, जो सीडीज थी, जो यूएसबीज थी, वो कल दी गई। तो जो कल एविडेंस दिया उस पर आज एक दिन के बाद, 24 घंटे के बाद चार्ज कैसे फ्रेम हो सकता था? ये कानून की मंशा ही नहीं है, ये कानून इस चीज़ की इजाज़त ही नहीं देता। कम अज़ कम 7 दिन का इंतज़ार होता है कॉपियाँ देने के बाद। सो आज हमारी सबसे पहली इस्तदा अदालत से ये थी कि चूँकि तमाम एविडेंस हमें अभी तक दिया ही नहीं जा रहा, शेयर ही नहीं किया जा रहा, और आपने खुद अगर एक एविडेंस कल हमें दिया है ऑफिशियली, तो 24 घंटे के बाद चार्ज कैसे फ्रेम हो सकता है? एक दफ़ा पहले भी बहुत जल्दबाजी में ये ट्रायल आगे बढ़ा और बुरी तरह ये ट्रायल कलैप्स हुआ, आपने देखा। और एक दफ़ा दोबारा इतना प्रेशर है, जज साहब आप दोबारा यही चाहते हैं कि किसी तरीके से दोबारा चार्ज फ्रेम हो जाए, और दोबारा से सर्दियों की छुट्टियों में, जबकि मुल्क में हर तरफ तमाम अदालतें बंद हैं, सिर्फ एक अदालत खुली है, वो साइफर का ट्रायल है। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा, आज हमने कोर्ट को बार बार ये बात बताई कि कौन सी प्रोसीडिंग्स हैं जो आजकल चल रही हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का केस प्रेसिडेंशियल रेफरेंस जो है वो अब आया है समाअत के लिए टू चेक इट्स करेक्टनेस। तो ये मिसकैरेजेस ऑफ जस्टिस नहीं होने चाहिए, फेयर ट्रायल होना चाहिए, फेयर प्रोसीजर होना चाहिए। सो इस ट्रायल में ना ट्रांसपेरेंसी है, ना कोई फेयरनेस नज़र आ रही है, और उसकी जो सबसे बड़ी वजह है फेयरनेस ना होने की, वो ओपन ट्रायल है कि ये ओपन ट्रायल नहीं है। आप लोगों को इजाज़त नहीं है, आपको इस वक्त पता चलता है कि अंदर क्या हुआ। इससे पहले ना आप डिस्कनेक्टेड, आप भी डिस्कनेक्टेड और हम भी डिस्कनेक्टेड। तो कुछ मीडिया के नुमाइंदे दोबारा भी वही बात करेंगे जैसे कल थे वैसे आज। कोई इन्होंने कवरेज नहीं की, कोई इन्होंने रिपोर्टिंग नहीं की, वो बैठे भी बहुत दूर हुए हैं, वो प्रोसीडिंग्स से डिस्कनेक्टेड हैं, वो प्रोसीडिंग्स सुन ही नहीं पा रहे। और हम जो भी अंदर जाता है वो इनकम्युनिकेंट होता है, हम आपसे बाहर की दुनिया से हम मुनक़ता होता है हमारा राब्ता। तो ये फेयर ट्रायल नहीं है। और क्यों ये अदालत दोबारा जल्दबाजी में आगे बढ़ना चाह रही है, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिविजनल बेंच का एक फैसला आना, तफसीली फैसला आना बाकी है, जिसने डिफाइन करने हैं पैरामीटर्स कि ओपन ट्रायल क्या होगा और ओपन प्रोसीडिंग्स क्या होंगी। सो उस फैसले के आए बगैर जज साहब दोबारा एक ये ट्रायल जो है वो होल्ड करना चाह रहे हैं। आज साथ ही साथ ये भी बड़ी आपको इम्पोर्टेंट बात बताता चलूँ कि आज सरकार ने भी एक दरख्वास्त दे दी है। उन्होंने आज दरख्वास्त दी है कि पब्लिक गैलरी को खाली किया जाए। इस केस में सेंसिटिव मटेरियल है जो लोगों तक नहीं पहुंचना चाहिए। तो मैं जानना ये चाहता हूं कि तो फिर इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब पे इल्ज़ाम क्या है? अगर उन्होंने पहले भी लोगों तक ये बात नहीं पहुंचाई तो अब भी लोगों को अंदर आने पर उनकी पाबंदी क्यों है? अगर लोगों को ऑलरेडी पता है, अगर ऑलरेडी साइफर के कंटेंट्स पब्लिक एट लार्ज के साथ उन्होंने ऑलरेडी शेयर कर लिए हुए हैं, तो फिर उनके अंदर आने में कबाहत क्या है? तो फिर मुझे तो ये बड़ी इलॉजिकल सी बात लग रही है, इलॉजिकल सी एप्लीकेशन है, और इस एप्लीकेशन का इस वक्त कोई जवाब भी नहीं बनता, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस पर ऑलरेडी एक फैसला दे रखा है।
دفعہ پھر چارج فریم نہیں ہو سکا، مگر جج صاحب روز کے روز کاروائی رکھ رہے ہیں، ایک دن چھوڑ کے ایک دن۔ ہم پروفیشنل لائرز ہیں، ہماری بھی مصروفیت ہوتی ہے، ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، کہ ہم تمام کام چھوڑ کے اندر جیل میں ہم بھی جو ہے وہ قید میں جاتے ہیں، اور کئی گھنٹوں کے بعد ہم باہر آتے ہیں، اور اس کا آپ نے انجام پہلے دیکھ لیا ہوا ہے کہ ایک دفعہ پہلے جلد بازی کی تو اس کا کیا انجام ہوا، دوبارہ آئیڈینٹیکل سیم پیٹرن پہ اگین جسٹس از بینگ رشڈ، اینڈ وین ایور اٹ از رشڈ اٹ از آلویز کرشڈ۔ بڑی سمپل سی بات ہے مگر بڑی وزنی بات ہے، لگ یہی رہا ہے کہ ایک دفعہ پھر سائفر ٹرائل میں اسٹرکٹ ٹائم لائنز، کوئی کرمنل ٹرائل میں کوئی ٹائم لائنز نہیں ہوتی، یہ کیس آف فرسٹ امپریشن ہے، اس سے پہلے کبھی کسی پرائم منسٹر کا، کبھی کسی فارن منسٹر کا اس قسم کے چارج پہ، اس قسم کے ایکشن پہ کبھی پروسیکیوشن نہیں ہوئی۔ اس میں بہت احتیاط برتنی چاہیے، نہ کہ چند سالوں کے بعد پھر یہ سوچا جائے کہ کسی آج سے دسمبر 2023 میں ایک کیس چلا تھا جو کچھ ہفتوں میں ہی کنکلوڈ ہو گیا، اس میں بڑی زیادتی ہوئی اور اس میں بڑا ظلم ہوا، تو اب سپریم کورٹ بیٹھے اور اس کیس کو ریویو کرے۔ سو جو آج ہے وی ہیو ٹو لیو فار دا ڈے، ہمیں آج کے فیصلوں کو درست کرنا ہے، ہمیں آج لوگوں کو انصاف دینا ہے، اور کرمنل جسٹس سسٹم جو ٹول بنا ہوا ہے فار پولیٹیکل وکٹمائزیشن، دس ہیز ٹو اینڈ۔ یہ وی ہیو ہیڈ انف آف اٹ۔ اب 14-15 ماہ ہو گئے اس تمام ایکسرسائز کو چلتے ہوئے، دس مسٹ اسٹاپ، اور ملک کو آگے بڑھنا ہے، نظام کو آگے بڑھنا ہے، فوجداری کو، کرمنل کورٹس کو آگے بڑھنا ہے، اور ہم جو اندر آتے ہیں سارا نظام درم برم ہو جاتا ہے، اندر قیدیوں کا پورا نظام درم برم ہو جاتا ہے، ان کی پیشیوں کا، ان کے کھانے کا، ان کے ناشتے کا، ان کی ملاقاتوں کا۔ سو آپ امیجن کریں کہ جتنے لوگ اندر ہیں ان کو ایک سزا مل رہی ہے کہ یہ ٹرائل اندر ہو رہا ہے، یہ ٹرائل اندر نہیں ہونا چاہیے، یہ اوپن کورٹ میں ٹرائل ہونا تھوڑی سی چاہیے۔ کلیئرٹی چاہیے آپ کے ہاتھ کہ جو چارج فریم ہے وہ ہو چکا ہے، البتہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے صحت جرم سے انکار کیا ہے۔ اب آپ جو بتا رہے ہیں وہ ذرا ڈفرینٹ ہے، آپ انکار کر رہے ہیں یا بڑی حیرت کی بات ہے، آپ جو بات بتا رہے ہیں نا، بڑی حیرت کی بات ہے، یہاں اتنے سارے گواہ جو اندر سے آئے ہیں، ہمارے سامنے کوئی چارج فریم نہیں ہوا، ہمارے سامنے کوئی دستخط نہیں ہوئے، کوئی انگوٹھا نہیں ہوا۔ سو مجھے جو آپ بات بتا رہے ہیں، مجھے وہ اس میں ذرا سی بھی صداقت نظر نہیں آ رہی۔ جج صاحب کے آگے چارج تھا، وہ انہوں نے اس چارج کو وہ دیکھتے رہے اور ہماری اپلیکیشنز پر بحث سنتے رہے۔ سو آپ کی بات میں میں کہوں گا کہ یہ آپ کو کسی نے غلط انفارم کیا ہے کہ چارج فریم ہوا ہے، ہرگز چارج فریم نہیں ہوا۔ چارج فریم ہوا تھا تو ہمیں پتہ ہوتا۔ ایسی یہ آپ سے پتہ چل رہا ہے، دیکھیں نا، اگر آپ اندر ہوتے تو آپ مجھ سے یہ سوال نہ پوچھتے، آپ اندر ہوتے تو آپ یہ نہ پوچھتے کہ سلمان صاحب آپ کیا بات کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں چارج فریم نہیں ہوا، وہ کہہ گئے ہیں کہ چارج فریم ہو گیا ہے۔ مگر مجھے لگتا ہے کہ جو سرکار کے پاس جو باتیں ہوتی ہیں نا، وہ ان کے پاس وہ باتیں ہوتی ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہوتی۔ اس کو اب ہم کل دیکھیں گے کہ کل کیا ہوا ہے۔ ٹو دی بیسٹ آف آر نالج، ان فرنٹ آف اس وی آر اسٹیٹنگ، جسے کہتے ہیں نا وی اسٹیٹ ایٹ دا بار، سو اسٹیٹنگ بفور دا میڈیا، ہمارے سامنے کوئی چارج فریم نہیں، اور اگر ایسی کوئی ایکسرسائز ہوئی ہے تو دس از نلٹی ان دی آئیز آف لا۔ اور پھر اعتزاز احسن صاحب نے جیسے کہا نا کہ یہ سائفر نہیں، یہ صفر کیس ہے، تو یہ چارج بھی پھر صفر ہی ہے اگر یہ ایسے فریم ہوا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔